अस्सलाम वालेकुम वर्गोज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। वर्गोज़, ये हफ़्ता 3 अक्टूबर से शुरू होकर 10 अक्टूबर तक चलेगा। हफ़्ते के पहले ही दिन वीनस नाम का एक प्लैनेट, जो काफ़ी इम्पॉर्टेंट प्लैनेट है, ज़िंदगी का प्लेजर है, वो एक नई सिमत में, एक नए एंगल पर अपना बिहेव शुरू करेगा। 3 अक्टूबर को वीनस आपके यहाँ फर्स्ट हाउस में इंटर हो जाएगा। इससे पहले ये थोड़ी नेगेटिव पोजीशन पर था, जिसकी वजह से रिलेशनशिप साइड पर आपको कुछ स्ट्रगल थी, रिवॉर्डलेसनेस थी। मतलब आपको अपनी रिलेशनशिप निभाने में जो कोशिशें करना पड़ रही थी, अब वीनस के फर्स्ट हाउस में आने के बाद काफ़ी नेचुरल सपोर्ट, नेचुरल फ्यूल आपको मिल जाएगा, जिससे रिश्तेदारी के मामलात स्मूथ, सिल्की चलेंगे। रिलेशनशिप में सिर्फ जनरल रिलेशंस नहीं, लव रिलेशंस भी, कुलीग रिलेशंस भी, इवन पर्सनल रिलेशंस भी, ये सब अब वीनस के एवज फर्स्ट हाउस में डेवलप करेंगे और इस डेवलपमेंट की वजह से आपकी शख्सियत काफ़ी अट्रैक्टिव होती जाएगी। जिन लोगों का वास्ता अब आपसे पड़ेगा वर्गोस, आपका बिहेवियर आप प्लेजेंट एंड रिफ्रेशिंग बिहेवियर के साथ सामने वाले से डील करेंगे। सो वीनस इज़ सो प्रोडक्टिव फॉर द रिलेशनशिप एंड अदरवाइज भी ये आपके जज्बाती कैफियत को प्लेजेंट रखता है। इसकी वजह से जो स्पिरिचुअल ठहराव, जो इत्मीनान सा पैदा होता है, उसकी वजह से बंदा ज़िंदगी में ज़्यादा कारगर हो जाता है, ज़्यादा काम कर सकता है। फिर ये तो एक लव सेक्टर का मुफ्त का फ्यूल था, जिसके लिए आपने कोई कोशिश नहीं करी, लेकिन ज़िंदगी का ये शोबा भी खुद ब खुद बाई नेचुरल सपोर्ट 3 अक्टूबर से एक्टिव हो जाएगा। लेकिन ऑलरेडी सूरज सेकंड हाउस में 22 सितंबर से ही चल रहा है। एंड यू नो, उस 22 सितंबर वाली वीडियो में मैंने ये बात बरमला कही थी कि सूरज 2020 की सबसे ताकतवर पोजीशन पर होगा 22 सितंबर से सो ऑन। और ये हफ्ता, ये वाला जो 3 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक का हफ्ता है, ये मैच्योर, मोस्ट फुल एक्टिव मटीरियल एडवांटेजेस का वीक साबित होगा वर्गोज आपके लिए। मरकरी की पोजीशन भी थर्ड हाउस में, सैटर्न भी डायरेक्ट हो चुका 29 सितंबर के बाद और आपके फिफ्थ हाउस में। सो मोस्टली प्लैनेट्स आर गोइंग गुड। इस बेहतरीन पोजीशन, प्लैनेट्स की बेहतरीन पोजीशन के एवज अब किन किन सेक्टर्स को फ़ायदा होने जा रहा है वो मैं बयान करता हूँ। एक फ़ायदा तो मैंने रिलेशनशिप का 3 अक्टूबर को ही बयान कर दिया कि 3 अक्टूबर से सो ऑन अब आप रिश्तेदारी के मामलात को सुलझा सकते हैं, प्रपोज़ कर सकते हैं, प्रपोज़ल एक्सेप्ट कर सकते हैं, मंगनी कर सकते हैं। रिलेशनशिप में अगर कोई कमी, कमज़ोरी, कोई नेगेटिविटी थी तो उसे रिपेयर कर सकते हैं। दिल के हालात को अच्छा करने के लिए ये टाइम बहुत सपोर्टिव है। पीआर बनाने के लिए, नए रिलेशंस जनरेट करने के लिए, जो ऑलरेडी अपने रिलेशन बिल्ड कर चुके हैं उन्हें सोल लेवल पर लाने के लिए, सोल एक्सचेंजेस के लिए ये टाइम बहुत अच्छा। तो वीनस इज़ गोइंग गुड एंड रोमानविक अचीवमेंट्स अलग से, ऊपर से वो जो छोटी छोटी प्लेजर्स होते हैं, जैसे खाना पीना अच्छा लगना, जैसे ज़हनी जो कोफ्त है, अदावत है, उसमें कमी आना, ये अलग से एडवांटेज है। फिर सूरज सेकंड हाउस में से गुजर रहा है, तो इसका फ़ायदा मर्द, औरत, बिजनेसमैन, घरेलू ख़वातीन, वर्किंग लेडीज़, उन सब को ही इसका एडवांटेज है। सूरज अगर सेकंड हाउस में हो तो लीडरशिप क्वालिटीज़ डेवलप होती हैं। सूरज अगर सेकंड हाउस में हो तो ऐसे प्लान्स बनते हैं जिन प्लान से मटीरियल अचीवमेंट्स होती है। सूरज अगर सेकंड हाउस में हो सन, तो उसकी वजह से जॉब का हसूल आसान हो पाता है। सन इन सेकंड हाउस इज़ ऑलवेज क्रिएटिंग सम शान व शौकत एंड सन इन सेकंड हाउस इज़ क्रिएटिंग सम सडन गेन्स, डील्स का फुलफिल होना, रिवॉर्ड्स टाइमली मिलना, ये अलग से। और फिर वो जो 2 बड़े प्लैनेट आपके 5वें घर में, वो भी इन चीज़ों में सपोर्टिव है। एंड आपका रूलिंग प्लैनेट, वो जो 2 बड़े प्लैनेट है वो जुपिटर और सैटर्न है, दोनों 5वें घर में, कैप्रिकॉर्न हाउस में। एंड 5वें घर में वो अच्छा परफॉर्म करते हैं वर्गोज़ आपके लिए। उन परफॉर्मेंसेस के एवज़ आपकी सीखने की जो सलाहियत है वो बढ़ जाती है, आपके डिसीजन लेने की सलाहियत बढ़ जाती है, टाइम आपके लिए फेवरेबल हो जाता है। फसले बहार जिसे कहते हैं, टाइम का फेवरेबल होने का मतलब है बहार आ रही है ज़िंदगी में। तो इस वक्त अगर कोई बंदा क्राइसिस में था, खामखा क्राइसिस में था टैलेंटेड लेकिन क्राइसिस में था, तो 29 सितंबर के बाद अब चीज़ें बेहतरी की तरफ जाने लगी। एंड इन सब से बढ़कर योर मरकरी, योर रूलिंग प्लैनेट इज़ इन थर्ड हाउस। सो क्लीन प्रेडिक्शन ये है, क्लीन जो एक पेशंगोई की जा सकती है वो ये कि आपकी ज़ात सिर्फ आपके लिए ही मुफीद नहीं होगी,
آپ اپنی ذات سے اپنے ڈپینڈنٹس، اپنے سراؤنڈنگز، اپنے کولیگز، اپنے ریلیٹیوز، ان سب کو فائدہ پہنچا سکیں گے۔ آپ کے مشورے لوگوں کے کام آئیں گے، لوگوں کے مشورے آپ کے کام آئیں گے، تعلیمی سرگرمیاں بڑھیں گی، سیکھنے کا عمل تیز ہوگا، صحت اور تندرستی رہے گی۔ صحت اور تندرستی سے یاد آیا کہ مارس 8ویں گھر میں ریٹروگریڈ ہے۔ ادروائز جتنے پلانٹس میں نے آپ کو گنوائے، جوپیٹر، سیٹرن، سن، وینس، یہ سب اچھی فارم میں ہیں، لیکن مارس اس وقت ریٹروگریڈ چل رہا ہے اور چل بھی 8th ہاؤس میں رہا ہے، اور 8th ہاؤس میں وہ اپنے ذاتی گھر میں ریٹروگریڈ ہے، تو دیٹ مینز وہ تھوڑا ویک ہے۔ تو ایسے ورگوز جو پراپرٹی کی لین دین کے کام میں انوالو ہیں، ایسے ورگوز جو کنسٹرکشن میں انوالو ہیں، ایسے ورگوز جو ایتھلیٹک ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں، ایسے ورگوز جو کسی بلڈ کی ڈیزیز میں مبتلا ہیں، انہیں خصوصی احتیاط برتنا ہوگی، کیونکہ نیچرل سپورٹ جو ان سب ٹربل سے ہمیں بچائے رکھتا ہے وہ اس وقت ڈمپ ہے، اس وقت سلو ہے، یا پھر بہت ہی لیس فارم میں اویلیبل ہے۔ تو اس کی وجہ سے اگر کوئی سینسٹیو ورگو ہوگا بلڈ ڈیزیز کی وجہ سے، کنسٹرکشن میں اس کے پاس لمیٹڈ ریسورسز ہوں گے، یا بائنگ اینڈ سیلنگ میں اس کے پاس کوئی خاص تجربہ نہیں ہے، یا پھر اسے کوئی اپرچونٹی بائی لک چاہیے تھی تو وہ ابھی رکی رہے گی۔ سو ان فیلڈز کو جن کو میں نے گنوایا ہے وہ محتاط رہیں۔ جو ذرا ایوریج ورگوز ہیں، جو ذرا سی ہی محنت سے کامیاب ہو جاتے ہیں، اور ایسا انہوں نے اکثر آزمایا ہے، وہ ورگوز سورہ شمس پڑھیں تو ان کو اچھے ریزلٹس ملیں گے، اور وہ ایوریج پرفارمنسز یا لیک آف مارس سپورٹ کے باوجود سورہ شمس کی سپورٹ سے اپ گریڈ ہو جائیں گے، تو وہ اوکے چلیں گے۔ اور سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھنا بھی آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ اینڈ روبی، اوپل، پرلز، یلو سفائر، یہ ایسے سٹونز ہیں جو آپ کی نیچر کو تھوڑا بوسٹ کریں گے، جس سے ویکنس آف ہاروسکوپ ریپیئر ہو جائے گی۔ بٹ اگر کسی نے یہ سب پرفارمنسز آلریڈی کر لی ہیں اور آگے فیوچر میں کچھ دنوں میں کچھ بڑے ڈیسیجنز لینے ہیں لیکن وہ لے نہیں پا رہے، تو میرا مشورہ یہ رہے گا کہ بجائے اس کے کہ بہت بڑا رسک لیا جائے، آپ کو اپنے پرسنل کیلکولیشنز کی طرف چلے جانا چاہیے، تاکہ ہمیں ریئل ویکنیسز فائنڈ آؤٹ ہو سکے۔ جب ریئل ویکنیسز فائنڈ آؤٹ ہو جائیں گی تو اس کی ٹریٹمنٹ بھی پراپر اینڈ ادروائز، جسے ہم بڑی ٹریٹمنٹس کہتے ہیں، بگ بوسٹرز یا میگا ٹریٹمنٹ، وہ بھی ہم کر پائیں گے۔ اس کے لیے نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں ورگوز، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ورگوز، میں اس کا ذکر کئی دفعہ کر چکا۔ خیر، یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی، امید کرتا ہوں اس ہفتے کی معلومات کے عوض آپ اپنی زندگی کے اچھے فیصلے لیں گے، چاہے وہ محبت کے ہوں، تعلیم کے ہوں، صحت کے ہوں، انویسٹمنٹس کے ہوں، لک فیکٹرز کے ہوں، ڈیلز کے ہوں، یا اوورسیز ٹریولنگ کے ہوں۔ یہ ہفتہ 10 تاریخ تک جیسے میں نے بیان کیا، میں نے ٹائم اسی طرح کچھ قریب بیہیو کرے گا۔ اگلے ہفتے نیا چاند ہوگا ربیع الاول کا، وہ بھی آپ کی ذات پر پازیٹیو امپیکٹ ڈالے گا۔ کچھ اور تبدیلیاں بھی ہیں سولر سسٹم میں، وہ تفصیل کے ساتھ ان کی ریسرچز اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ اب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اب جاتے جاتے میری 2 درخواستیں پرسنل ٹائپ کی، اگر میری یہ کوششیں، میرا یہ کیلنڈر سمجھانا، پلانٹری پوزیشن آپ تک بیان کرنا، ان ایریاز کو ڈیفائن کرنا جن ایریاز میں یہ ٹائم آپ کو فیور دے سکتا ہے، اگر پسند آتا ہو تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔ میں پچھلے کئی سالوں سے اسی فورم پر اعلانیہ آپ سے یہ درخواست کرتا آ رہا ہوں اور اسے ایڈمٹ کرتا ہوں کہ آپ کی دعائیں نہ صرف میرے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آپ کی سبسکرپشن دیکھیے، آپ کی سبسکرپشن سے ہم لوگ 3 لاکھ سبسکرائبر کو کراس کر گئے۔ آپ کی محبتیں باقی رہیں تو اسی طرح یہ سفر جاری رہے گا۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔